अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान की बहरिया ने एक भारतीय आबदोज की पाकिस्तान की समुद्री हदूद में दाखिल होने की कोशिश नाकाम बनाने का दावा किया है, लेकिन भारत की तरफ से पाकिस्तान बहरिया के दावे पर कोई रद्द अमल सामने नहीं आया है। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने पीर के रोज़ ये इशारा दिया है कि पिछले हफ्ते पाकिस्तान में किया जाने वाला फ़ज़ाई हमला इस दहशतगर्दी के खिलाफ आखिरी कार्रवाई नहीं थी जिसका मरकज़ हमसाया मुल्क है। पाकिस्तान में कलअदम तंजीमों को हुकूमती कंट्रोल में लिए जाने के बाद एक मरतबा फिर सख्त कार्रवाई शुरू हो गई है। वफाकी हुकूमत का कहना है कि पुलवामा हमले से मुताल्लिक भारतीय डोजियर में शामिल अफराद समेत कलअदम तंजीमों के 44 रहनुमाओं को हिरासत में ले लिया गया है। हिंदू बिरादरी के बारे में मुतनाज़ बयान देने पर पंजाब के वज़ीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान ने इस्तीफ़ा दे दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गुज़श्ता रोज़ हिंदी ज़बान में ट्वीट करके सबको हैरान कर दिया है। भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में जमात इस्लामी को एक गैर कानूनी तंजीम करार देते हुए उस पर 5 साल की पाबंदी आयद करने के हुकूमत के हालिया इक़दाम के खिलाफ मंगल को आम हड़ताल की गई है। अफ़गान तालिबान ने दावा किया है कि अमरीका के साथ कतर के दारुल हुकूमत दोहा में जारी बातचीत मोहतात अंदाज में आगे बढ़ रही है और ट्रंप इंतज़ामिया ने पीर के रोज़ कहा है कि वो भारत की तरजीही तिजारती हैसियत मनसूख करने का इरादा रखती है। दाइश के सैकड़ों जंगजू और उनके ख़ानदान शिमाल मशरिक़ के गांव बागूस से इनखला कर रहे हैं और अमरीका के वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो ने इस उम्मीद का इजहार किया है कि चीन के साथ तिजारती बातचीत कामयाब होगी। ये थीं शह सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान की बहरिया ने एक भारतीय आबदोज की पाकिस्तान के समंदरी हदूद में दाखिल होने की कोशिश नाकाम बनाने का दावा किया है, लेकिन भारत की तरफ से पाकिस्तान बहरिया के दावे पर कोई रद्द अमल सामने नहीं आया है। पाकिस्तान बहरिया की तरफ से ये दावा जनूबी एशिया के 2 हरीफ जौहरी मुल्कों के दरमियान गुज़श्ता हफ्ते एक दूसरे की फ़ज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी के इल्ज़ामात के बाद सामने आया है। फ़ज़ाई हमलों के बाद दोनों मुल्कों की कशीदगी में अचानक इजाफा हो गया है। इस खबर की तफसीली रिपोर्ट भी हमारे पास है जो कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने पीर के रोज़ इशारा दिया है कि पिछले हफ्ते पाकिस्तान में किया जाने वाला फ़ज़ाई हमला उस दहशतगर्दी के खिलाफ आखिरी कार्रवाई नहीं थी जिसका मरकज़ हमसाया मुल्क है। अहमदाबाद में एक इंतखाबी जलसे में तकरीर करते हुए मोदी ने कहा कि वो दहशतगर्दों को निशाना बनाएंगे, चाहे वो ज़मीन की तहों में ही क्यों न छुप जाएं। रोज़नामा टाइम्स ऑफ इंडिया और इकोनॉमिक टाइम्स में शाया होने वाली रिपोर्ट्स में बताया गया है कि भारतीय वज़ीर-ए-आज़म ने इंतखाबी रैली में तकरीर करते हुए कहा कि अगर एक काम मुकम्मल हो गया है तो उनकी हुकूमत सोएगी नहीं बल्कि एक और कार्रवाई की तैयारी करेगी। उन्होंने ये बात 26 फरवरी को पाकिस्तान के अंदर बकौल उनके दहशतगर्दी के कैंप पर हमले का हवाला देते हुए नाम लिए बगैर की। और पाकिस्तान में कलअदम तंजीमों को हुकूमती कंट्रोल में लिए जाने के बाद एक मरतबा फिर सख्त कार्रवाई शुरू हो गई है। वफाकी हुकूमत का कहना है कि पुलवामा हमले से मुताल्लिक भारतीय डोजियर में शामिल अफराद समेत कलअदम तंजीमों के 44 रहनुमाओं को हिरासत में लिया गया है। वज़ीर ममलकत बराए दाखिला शहरयार आफरीदी ने कहा है कि 44 लोगों में कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनका भारतीय डोजियर में जिक्र था। इस बारे में भी हमारे पास एक तफसीली रिपोर्ट है जो फेसबुक लाइव के बाद आपके लिए पेश करेंगे। हिंदू बिरादरी के बारे में मुतनाज़ बयान देने पर पंजाब के वज़ीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान ने इस्तीफ़ा दे दिया है और वज़ीर आला पंजाब ने उनका इस्तीफ़ा मंजूर कर लिया है। सूबाई वज़ीर ने पाकिस्तान और भारत के माबैन कशीदगी के दौरान हिंदू बिरादरी से मुताल्लिक़ मुतनाज़ बयान दिया था, जिसके बाद उन्हें हिंदू बिरादरी और ख़ुद उनकी जमात की जानिब से शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया था। फयाजुल हसन चौहान ने मंगल के सुबह अपना एक वजाहती बयान भी जारी किया था जिसमें उनका कहना था कि उन्होंने हिंदू बिरादरी नहीं बल्कि भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी, भारतीय फ़ौज, भारतीय मीडिया
اور خفیہ ایجنسی را پر تنقید کی تھی۔ اور پاکستان تحریک انصاف نے گزشتہ روز ہندی زبان میں ٹویٹ کر کے سب کو حیران کر دیا۔ اس ٹویٹ میں وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے کہا گیا تھا کہ میں امن کا نوبل انعام کا حقدار نہیں ہوں۔ نوبل انعام کا مستحق وہ شخص ہوگا جو کشمیری عوام کی امنگوں کی روشنی میں متنازع کشمیر کا حل تلاش کرے گا اور بر صغیر میں امن و انسانی کی ترقی کی راہ ہموار کرے گا۔ بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں جماعت اسلامی کو ایک غیر قانونی تنظیم قرار دیتے ہوئے اس پر 5 سال تک پابندی عائد کرنے کے حکومت کے حالیہ اقدام کے خلاف منگل کو ایک عام ہڑتال کی گئی۔ ایک روزہ ہڑتال کے لیے اپیل مختلف تاجر انجمنوں نے کی تھی اور اس کا مقصد شورش زدہ ریاست میں پولیس کی طرف سے سیاسی لیڈروں اور کارکنوں کو گرفتار کرنے اور آئین ہند کی دفعہ 35A کو منسوخ کرانے کی کوششوں پر احتجاج کرنا بھی شامل تھا۔ اور افغان طالبان نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکہ کے ساتھ قطر کے دارالحکومت دوحہ میں جاری بات چیت محتاط انداز میں آگے بڑھ رہی ہے۔ طالبان ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے ایک بیان میں کہا کہ دوحہ میں طالبان اور امریکی وفد کے درمیان جاری بات چیت کے دوران زیر غور معاملات انتہائی نازک اور حساس ہیں، جس پر بہت ہی احتیاط کے ساتھ پیش رفت ہو رہی ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ نے پیر کے روز کہا ہے کہ وہ بھارت کی ترجیحی تجارتی حیثیت منسوخ کر دے گی۔ اس طرح صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ان ملکوں کے ساتھ تجارتی جنگ کا نیا باب کھل جائے گا جن پر وہ غیر منصفانہ تجارتی طریقے استعمال کرنے کا الزام لگاتے ہیں۔ صدر نے پیر کے روز کانگریس کو اطلاع دی کہ وہ بھارت کو عمومی ترجیحات کے اس نظام سے نکالنے کا ارادہ رکھتے ہیں جس کے تحت $5.6 بلین مالیت کی تیار شدہ اشیاء کو بغیر ڈیوٹی امریکہ برآمد کرنے کی اجازت تھی۔ ٹرمپ نے کہا کہ وہ یہ کارروائی اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ بھارت نے امریکہ کو یہ یقین دہانی نہیں کروائی کہ وہ امریکہ کو اپنی مارکیٹ تک درکار رسائی دے گا۔ فیصلے پر عمل درآمد 60 روز میں ہوگا۔ داعش کے سینکڑوں جنگجو اور ان کے خاندان شمال مشرقی گاؤں باغوس سے انخلا کر رہے ہیں۔ وہ جنگ کے اس وقفے کا فائدہ اٹھا رہے ہیں جو امریکی پشت پناہی والی فورسز نے دیا ہے۔ ان فورسز نے داعش کے قبضے میں رہ جانے والے اس آخری علاقے کو گھیرا ہوا ہے۔ شامی ڈیموکریٹک فورسز، کرد ملیشیا اور انسانی حقوق کے مبصروں نے پیر کو دیر گئے اس انخلا کی تصدیق کی، لیکن کتنے شہری اور جنگجو نکل رہے ہیں اس بارے میں متضاد اطلاعات ہیں۔ امریکی پشت پناہی والی سیرین ڈیموکریٹک فورسز نے جمعے کو دیر گئے داعش کے قبضے والے اس علاقے پر حملے کیے اور باغوس کو گھیرے میں لے لیا تھا۔ ہزارہا فوجیوں کو امریکی اور اتحادی فورسز کی فضائی مدد حاصل ہے۔ امریکہ کے وزیر خارجہ مائک پومپیو نے اس امید کا اظہار کیا ہے کہ چین کے ساتھ تجارتی بات چیت کامیاب رہے گی۔ وہ وسط مغربی ریاست آئیووا میں کسانوں سے خطاب کر رہے تھے جو امریکی چینی تجارتی جنگ میں سب سے زیادہ متاثر ہونے والی ریاست ہے۔ امریکہ کی جنوبی ریاست الاباما میں جہاں اتوار کے روز شدید ترین طوفانوں میں 23 افراد ہلاک ہو گئے تھے، امدادی ٹیمیں ابھی بھی زندہ بچ جانے والوں کو تلاش کر رہی ہیں۔ مقامی عہدیداروں نے بتایا ہے کہ کم از کم 2 طوفانی بگولے زمین سے ٹکرائے تھے جس سے جنوب مشرق میں شدید موسم کا حملہ ہو گیا۔ لی کاؤنٹی کے شیرف جے جونز نے پیر کے روز کہا تھا کہ درجنوں افراد لاپتہ ہیں۔ الاباما کے گورنر کے ایوی نے منگل ہنگامی حالت کا اعلان کر دیا تاکہ نقصان زدہ علاقوں کو ریاستی وسائل فراہم ہو سکیں۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا جس میں ان خبروں کی تفصیلی رپورٹس بھی پیش کی جائیں گی۔ تو ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں۔ اللہ حافظ۔